बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हैदर हयात खान। हमने अपने पिछले व्लॉग के अंदर आपको बताया कि इमरान खान साहब जो इस वक्त जेल में मौजूद हैं, अटक जेल में, वो किन हालात में अपनी जेल में अपनी सेल में मौजूद हैं, किस तरह की कंडीशंस में उनको रखा जा रहा है। उनके वकला के साथ जो उनकी मुलाकात हुई, उस मुलाकात के अंदर इमरान खान साहब ने क्यों नाराज़गी का इजहार किया अपने वकला से, हमने आपको डिटेल जो है अपने व्लॉग के अंदर बताया। इसके अलावा हमने आपको बताया कि इमरान खान साहब ने क्या इंस्ट्रक्शंस दी हैं अपने वकला को, अपने काउंसिल्स को, कि वो क्या मुस्तकबिल के लिए इमरान खान साहब के लिए किस तरह की ग्राउंड पैदा करने की जो है वो कोशिश करें। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफी कोर कमेटी में जो अहम फैसले हुए, और मोस्ट इंटरेस्टिंगली जो सम जर्नलिस्ट कोट कर रहे हैं कि इमरान खान साहब जिस वक्त उनको अटक जेल मुंतकिल किया जा रहा था तो जेल की राहदारियों में क्या हाल था, किस तरह जेल की राहदारी में इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे, जो जर्नलिस्ट कोट कर रहे हैं। तो ये सारा हाल हमने अपने पिछले व्लॉग के अंदर आपको बताया। इस व्लॉग के अंदर हम बात करेंगे मुल्क में, चूंकि निगरान सेटअप आने वाला है, आज के हवाले से इत्तलात हैं कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब आज समरी मूव कर देंगे असम्बली रेजोल्यूशन की प्रेसिडेंट आरिफ अलवी को, और आज ही शायद उस समरी के ऊपर सिग्नेचर्स भी हो जाए। तो आज असम्बली टूट जाएगी। आज असम्बली टूटेगी, इसका मतलब ये है कि असम्बली अपनी मुद्दत मुकम्मल नहीं करेगी, बिफोर टाइम असम्बली जो है वो उसकी रेजोल्यूशन हो जाएगी। और बिफोर टाइम रेजोल्यूशन होती है तो इट मीन्स कि आइनी तौर पर अगले 90 रोज में इंतखाबात करवाने हैं। आज ही अगर सदर डॉक्टर आरिफ अलवी असम्बली पर सिग्नेचर कर देते हैं तो आज से ऑनवर्ड्स 90 रोज के अंदर एज पर कॉन्स्टिट्यूशन मुल्क के अंदर इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात करवाने होंगे। लेकिन मुल्क में हमने देखा कि माजी में कुछ प्रेसिडेंट सेट हुए। जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को डिसॉल्व किया गया, वहां पर 90 रोज में इंतखाबात नहीं करवाए गए। अच्छा, एक्सक्यूजेस ये दिए गए कि 2 सूबों में अलग इंतखाबात होंगे, वफाक में उस वक्त एक हुकूमत चल रही होगी, और 2 सूबों में बाद में इलेक्शंस होंगे, तो शायद इससे उनके नताइज को कोई पॉलिटिकल पार्टी तस्लीम नहीं करेगी। वैसे इस मुल्क की तारीख के ऊपर अगर आप नजर दौड़ाएं तो हारने वाली किसी भी सियासी जमात ने कभी इंतखाबात के नताइज को तस्लीम नहीं किया। लेकिन बहरहाल अगर हम इस एक्सक्यूज के साथ भी आगे चलें तो अभी 90 रोज के अंदर इंतखाबात होते दिखाई नहीं दे रहे। मेरी चंद रोज कबल मुस्लिम लीग नवाज की एक बड़े सीनियर शख्स से मुलाकात हुई और उसने ये कहा कि हमारे वो दोस्त जो मुख्तलिफ जगहों में राब्ते पे हैं, उनके मुताबिक फरवरी से पहले इंतखाबात नहीं होते नजर आ रहे। और साथ उन्होंने ये भी बात की कि अगर नवंबर नहीं और तो फिर फरवरी क्यों, यानी अगर नवंबर में इंतखाबात नहीं करने तो फिर फरवरी में इंतखाबात कैसे होंगे। यानी जो कुछ नवंबर में अचीव नहीं होगा वो फरवरी में भी अचीव नहीं होगा। लिहाजा अगले 2 साल तक मुल्क के अंदर इंतखाबात का इनेकाद बहुत मुश्किल है। अगर तो सिचुएशन ऐसी है तो फिर एक तो पॉलिटिकल पार्टीज जो अब इस वक्त समहाउ थोड़ी सी मेंटली डिस्टर्ब्ड भी हैं, वो किस तरीके से मामला को लेकर आगे चलेंगी, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज कितनी देर तक किसी भी तरह अपोजिशन या गवर्नमेंट के बगैर जो है उनको सर्वाइवल सियासतदानों का बड़ा मुश्किल हो जाता है। और 2 साल तक पब्लिक को टॉलरेट करना भी इन लोगों के लिए, ये तो खैर वैसे इक़्तिदार में हो या अपोजिशन में हो, पब्लिक के साथ इनके मामला ठीक नहीं होते, लेकिन 2 साल में तो ये बहुत बुरी तरह एक्सपोज हो जाएंगे अगर ये किसी तौर पे किसी पोजीशन पे नहीं होंगे, कुछ कर नहीं सकेंगे लोगों के लिए। और जो है 2 साल का एक तवील अरसा भी, ये गैप भी आ जाएगा तो पॉलिटिकल पार्टीज और पॉलिटिशियंस के लिए हालात बहुत मुश्किल होंगे। डॉक्टर हफीज शेख साहब के हवाले से इत्तलात हैं कि उनको फाइनल कर लिया गया है कि वो निगरान वज़ीर आज़म होंगे। अब इनके फाइनल होने के अंदर अपोजिशन लीडर का तो यकीनी तौर पर किसी तरह का कोई रोल नहीं होगा, क्योंकि अपोजिशन लीडर उनकी हैसियत क्या है वो हम सब जानते हैं कि वो किस हैसियत में वहां पर बैठे हुए हैं, और उनकी क्या उनके तरफ से दी गई सजेशन की वर्थ क्या होगी। ये हो सकता है कि अपोजिशन लीडर पर डालने के लिए ये नॉमिनेशन अपोजिशन लीडर की जानिब से दे दी जो है वो दिलवा दी जाए। अदरवाइज फैसला जिन्होंने करना है उन्होंने ही करना है। डॉक्टर हफीज शेख साहब के हवाले से इसलिए कहा जा रहा है कि डॉक्टर साहब वो भी चूंकि इसहाक डार साहब की तरह जिस वक्त इक़्तिदार में होते हैं उसी वक्त पाकिस्तान में होते हैं, जब इक़्तिदार में नहीं होते तो वो पाकिस्तान में नहीं होते। यानी वो पीपल्स पार्टी दौर में जिस वक्त वो मिनिस्टर बने तो वो पाकिस्तान आए, जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत खत्म हुई उनसे पोर्टफोलियो वापस ले लिया गया, डॉक्टर साहब वापस चले गए। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब उनको मिनिस्टर बनाया, फाइनेंस मिनिस्टर, तो मिनिस्टर बनने से चंद रोज कबल वो पाकिस्तान आए, और जब उनसे पोर्टफोलियो वापस लिया गया तो वो फौरी तौर पर वापस चले गए। और अभी भी जब निगरान सेटअप आने वाला है, डॉक्टर साहब का नाम बहुत जगह पर सर्कुलेट कर रहा है,
تو ڈاکٹر صاحب 2-4 روز پہلے پاکستان آئے ہیں، مختلف لوگوں سے، مختلف دوستوں سے رابطے میں ہیں، اور ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ وہ شخص ہے جو ایک تو چلیں بینگ این اکانومسٹ اکانومی کو سمجھے گا، اور گو کہ اس کے ماضی میں اس نے اکانومی کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے اس کو آج کوئی ڈسکس نہیں کر رہا، لیکن صرف اس لیے کہ وہ اکانومسٹ ہیں وہ اکانومی کو سمجھے گا۔ اس کے اوپر جو تنقید ہوتی تھی کہ وہ یہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کا آدمی ہے، یہ پاکستان میں بطور فائنانس منسٹر بھی انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کو سرو کرتا ہے، آج اس کو بھی کوئی ڈسکس نہیں کر رہا، لیکن اگر وہ شخص جو ایز فائنانس منسٹر انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کو سرو کرتا رہا ہے، جو پاکستان میں کسی پورٹ فولیو پر ہو تو پاکستان میں ہوتا ہے، اگر پورٹ فولیو اس کے پاس نہ ہو تو پاکستان میں موجود نہیں ہوتا، اگر اس کو نگران وزیر اعظم بنا دیا جائے گا اور اختیارات جتنے ہم نے نگران وزیر اعظم کو دے دیے ہیں تو وہ شخص پاکستان کے ساتھ کیا کرے گا، آج کوئی اس کو ڈسکس کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے کیونکہ ڈاکٹر صاحب اگر ملک کے نگران وزیر اعظم بنتے ہیں تو پھر فروری میں بھی انتخابات کے کوئی چانس نہیں ہے، پھر انتخابات 2 سال کے بعد ہی ہوں گے کم از کم، پھر 2 سال بعد بھی ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے یہ تو پھر 2 سال کے بعد پتہ چلے گا، لیکن ایٹ لیسٹ اگلے 3-4-5 ماہ میں 6 ماہ میں انتخابات نہیں ہوں گے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب کے لیے تھوڑا سا قرضہ ایٹ لیسٹ لینا ان کے لیے مشکل نہیں ہے، کیونکہ ان کا ملک کی معیشت کو چلانے کا طریقہ کار ہی ہے، یہ بہتری کہتے ہیں چیزیں ہم نے بہتر کر دی ہیں، وہ ایسے بہتر کی ہیں کہ فار انسٹنس ہم پیٹرولیم سیکٹر کی بات کریں، ہم انرجی سیکٹر کی بات کریں کہ انرجی سیکٹر میں ہم نے حالات کو ہم نے لاسز کو کم کیا، تو وہ لاسز کم ایسے نہیں ہوتے کہ ہم نے لائن لاسز کو کنٹرول کر لیا، ہم نے کوئی ایسا میکینزم بنا دیا ہے، ہمارے ادارے نے کوئی بہتر کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم جو لوگ بجلی کا بل ادا کرتے ہیں، جو لوگ بجلی چوری نہیں کرتے، ہم ان کے اوپر بجلی کا بوجھ بڑھا دیتے ہیں، ان کے اوپر ریٹس انکریز کر دیتے ہیں اور ہم ان کے اوپر برڈن جو ہے وہ بڑھا دیتے ہیں۔ یہ ہوتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ یہ مزید ایفیشینٹ ہو گیا اب کام، اور ایفیشنسی کا عالم یہ ہے کہ قیمتیں بڑھا دینے سے ہمیں لگتا ہے کہ ہم لوگوں نے چونکہ اب لاسز کم ہیں، قیمتیں بڑھا دی ہیں تو برڈن تو عام آدمی کے اوپر پڑ گیا، لیکن ان کے لاسز کم ہو گئے تو یہ سمجھتے کہ ہم نے انرجی سیکٹر کو امپروو کر دیا ہے۔ تو ان کی امپروومنٹ یہی کرائیٹیریا ڈاکٹر حفیظ شیخ صاحب کا ہے، اور ڈاکٹر صاحب جس وقت ملک کے وزیر فائنانس منسٹر بنے ہیں، ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے یہ مشہور ہے کہ اس وقت ڈالر اس نے تیزی پکڑی ہے، ڈالر کے ریٹ میں اضافہ ہوا ہے، تو اب اگر وہ شخص وزیر اعظم بن جائے گا تو پھر ڈالر کا کیا حال ہوگا، پھر ملک میں جو روپیہ ہے اس کی قدر کا کیا عالم ہوگا، اور پھر ہم چونکہ مسلسل سن رہے ہیں کہ پاکستان تو جی ڈیفالٹ ہونے والا تھا، ہمارے اوپر ڈیفالٹ کی تلوار لٹک رہی تھی، ایک ملک، ایک سوورن ملک، ایک ایٹامک انرجی کا حامل ملک، اس کو IMF ڈکٹیٹ کرتی ہے کہ تم نے اپنے ملک کے اندر پیٹرول کی قیمت کیا رکھنی ہے، تم نے لوگوں سے ٹیکس کتنا لینا ہے، تم نے بجلی کے فی یونٹ قیمت کیا رکھنی ہے، تم نے جو ہے وہ گیس کی قیمت کیا رکھنی ہے، گیس جو صارفین ہیں ان سے کیا چارج کرنا ہے، ان کو انڈسٹریز کو بجلی دینی ہے نہیں دینی، کس کو ٹیکس لگانا ہے، کس کو زیادہ ٹیکس لگانا ہے، تو یہ ہمیں ڈکٹیشنز جو ہیں وہ IMF دیتی ہے، اور ہیں ہم سوورن اور ہم بڑے بہترین لوگ ہیں، تو یہ ہمارے حکمران تو خیر بری طرح ایکسپوز ہو گئے ہیں، لیکن یہ لوگ اگر ملک میں مسلط ہو جائیں گے تو یہ حالات کو مزید خراب کریں گے، یہ حالات کو بہتر نہیں کریں گے، کیونکہ ان کا ایجنڈا ملک کو سرو کرنا نہیں ہوتا، ان کا ایجنڈا ہوتا ہے اپنی آرگنائزیشنز کو سرو کرنا، ان انسٹیٹیوشنز کو سرو کرنا جو ان کو پے کرتے ہیں، جہاں پہ یہ نوکریاں کرتے ہیں یا جب یہ ریٹائر ہو جاتے ہیں تو وہ انسٹیٹیوشنز ان کو اچھی جو ہے وہ پینشنز دیتے ہیں تاکہ یہ مسلسل ان کی آوازیں بنے، اور ڈاکٹر اشفاق حسن صاحب جو ریناؤنڈ اکانومسٹ ہیں، یہ ایکو سسٹم ہے انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کا پاکستان کے اندر جو یہ سب کچھ کرتا ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اس کی سرپرستی کرتے ہیں۔ بہرحال ہم تو دعا گو ہیں کہ پاکستان کے اندر حالات بہتر ہوں، جو بھی کیئر ٹیکر وزیر اعظم آئے وہ ان آرگنائزیشنز کو سرو نہ کرے، وہ کچھ عام آدمی کا سوچے، عام پاکستانی کا سوچے، اس کے حال پر رحم کرے، اور جو بھی بعد میں پولیٹیکل سیٹ اپ آئے وہ بھی ایک عام آدمی کے حال پر رحم کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔